हाय जी, वेलकम है आपका हाउ टू रिलैक्स हिंदी में। सूफ़ी फ़िक्र में गाने, सूफ़ी विचार में गाने, हमारा नया सेगमेंट इस सिलसिले की दूसरी वीडियो। सदा हूँ अपने प्यार की, जहाँ से बेनियाज हूँ, किसी पे जो ना खुल सके वो ज़िंदगी का राज हूँ। आज हमने चुना है ये गाना और यहाँ पर हम आपको बताएंगे कि सूफ़ी फ़िक्र में, सूफ़ी विचार में, सूफ़ी इस गाने को किस तरह लेता है और उस पर जो वजदान कहता है वो हमने आपको बताना है। तो इसके लिए आपको धीरज रखनी होगी और आपको यहाँ पर हमारे साथ जुड़े रहना होगा। सूफ़ी की फ़िक्र में शायर ये कहता है कि सदा हूँ अपने प्यार की। ये सदा कौन दे रहा है, समझना ये है आपने। सदा रह रहा है वो बीइंग जो इस वक्त अंदर बैठा हुआ है और वो कह रहा है कि मैं सदा हूँ अपने प्यार की। मैं उस ईश्वर की सदा हूँ, उस गॉड की सदा हूँ, उस क्रिएटर की सदा हूँ, उस परमात्मा की सदा हूँ जिसने मुझे ये ताकत दी है, जिसने मुझे इस वजूद में ज़ाहिर किया है। और फिर कहता है कि जहाँ से बेनियाज हूँ, यानी मुझे तुम्हारी दुनिया से कोई सरोकार नहीं है, मुझे तुम्हारे किसी भी किस्म के फ़िक्र नहीं है, तुम्हारी किसी भी किस्म की दुनिया से लगाव नहीं है, क्योंकि मैं आज़ाद हूँ। इसीलिए मैं हर चीज़ से बेनियाज हूँ, क्योंकि मैं बीइंग हूँ। मैं तुम्हें चलाने वाला हूँ, तुम चलने वाले हो। तुम्हारे अंदर जो बैठा हुआ है, जो इस शाहरग के करीब है, उसने मुझे इस बुत के अंदर, इस जिस्म के अंदर डाला है। अगला शेर है, किसी पे जो ना खुल सके वो ज़िंदगी का राज हूँ। यानी कि मैं वो हूँ जिसे कोई ना पा सका सिवाय चंद लोगों के, जिन लोगों ने ईश्वर को पहचाना, गॉड को पहचाना, क्रिएटर को पहचाना, लेकिन पहचानने से पहले उन्होंने मुझे पहचाना। ये रूह, यही इसके बारे में ही सूफिया कराम, औलिया कराम और मुख्तलिफ मज़हब के पेशवाओं ने ये कहा कि ख़ास तौर पर हज़रत अली करम वजह फरमाते हैं कि जिसने ख़ुद को पहचाना उसने अपने रब को पहचाना। तो वो कहता है किसी पे जो ना खुल सके वो ज़िंदगी का राज हूँ, कि मैं खुलता नहीं हूँ जब तक तुम अपने अंदर नहीं झांकते, और जो झांक जाता है उसे ये सदा पता लग जाती है कि मेरा अंदर क्या चाहता है। फिर शायर कहता है, रचे हैं मेरे ज़मज़मे हवाओं में घटाओं में। यानी वो बीइंग कह रहा है, ज़मज़मे का मतलब है गरजना, गुनगुनाना, खुद से सरगोशी करना। रचे हैं मेरे ज़मज़मे हवाओं में घटाओं में, कि मैं तो हर जगह मौजूद हूँ, मेरी हर जगह आपको मिसालें मिलेंगी। मैं वही रूह हूँ जो हर एक में मौजूद है लेकिन उसे पहचानता नहीं। रचे हैं मेरे ज़मज़मे हवाओं में घटाओं में, मैं इन फ़िज़ाओं में भी मौजूद हूँ मैं इन घटाओं में भी मौजूद हूँ। ये बहुत सी एनर्जीज़ हमारे गिर्द हैं लेकिन हम उन्हें पहचानते नहीं हैं, हम उन्हें जानते नहीं हैं। और फिर आगे कहता है कि मेरे गले का नूर है घुला हुआ फ़िज़ाओं में। ये मेरा ही वजदान है, ये मेरी ही जो कैफियत है, ये हर जगह तुम्हें पाओगे। यहाँ मैं जो बोलता हूँ, जो सेल्फ अवेयर हो जाता है, जो अपनी रूह को जान जाता है, तो उसके गले से जो निकलता है वो नूर होता है। क्यों? क्योंकि वो जो सेल्फ नोइंग सीख जाता है वो क्रिएटर को भी पा लेता है, और फिर वो जो बोलता है उसके गले से वो नूर निकलता है, और वो नूर पूरी कायनात को सैराब करता है। कभी वो बुल्ला साईं फ़कीर बन के सामने आता है, कभी वारिस शाह बन के सामने आता है और जिसके ऊपर लोग PhD करते हैं, कभी वो जलालुद्दीन सुरपोश बनकर उच्च शरीफ में नज़र आता है, कभी कलंदर किबरिया बनकर सेमन में मौजूद होता है, कहीं मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी बनकर इंडिया में मौजूद है। हर तरह से जो सेल्फ नोइंग हो गया
اس کے بعد اس کے اوپر اپنا راز کھلتا ہے، اس کے اوپر نیچر کا راز کھلتا ہے، اس کے اوپر کائنات کے راز کھل جاتے ہیں۔ میرے گلے کا نور ہے گھلا ہوا فضاؤں میں، اور ہر طرف اس کی بازگشت سنی جاتی ہے، جیسے آج بھی لوگ رہتے یورپ میں ہیں لیکن پڑھتے رومی کو ہیں، گھلا ہوا فضاؤں میں۔ تو ایسی فضاؤں میں یہ گلے کا نور پھیلا کہ ان پر لوگ تحقیق کرنے پر مجبور ہیں۔ بہوں تو چاندنی ہوں میں، چھیڑوں تو ایک ساز ہوں۔ یعنی جب میں کھلتا ہوں تو میں چاندنی ہوں، میں ہر ایک کو راستہ دکھاتا ہوں جو دنیا میں بھٹکا ہوا ہے۔ وہ جب میری طرف راغب ہوتا ہے، جو اپنے سیلف کی طرف راغب ہوتا ہے، تو اس کے اندر کے اندھیرے مٹ جاتے ہیں۔ جیسے آپ ریلیکسیشن نہیں پا رہے، اور آپ کی ریلیکسیشن کا تعلق تو آپ کے اندر سے ہے، آپ کے بینگ سے ہے۔ جب اس کو پائیں گے تو وہ روشنی بکھیرے گا۔ بہوں تو چاندنی ہوں میں، چھیڑوں تو ایک ساز ہوں۔ جس طرح ساز چھیڑتا ہے اور پورا زمانہ اس کی آواز کو سنتا ہے اور اس سے محظوظ ہوتا ہے، اسی طرح جب اس سے لو لگاؤ گے تو پھر آپ کے اندر جتنے بھی جسمانی بیماریاں بھی ہوں گی تو وہ بھی ختم ہو جائیں گی۔ کیوں؟ بہوں تو چاندنی ہوں میں، چھیڑوں تو ایک ساز ہوں۔ اس ساز کی طرح جسے آپ میوزک سن کے ریلیکس ہوتے ہیں تو پھر آپ کو سننے کی ضرورت نہیں پڑے گی، وہ اندر ہی آپ کا جو ساز بج رہا ہے، جو آپ کا بینگ آپ سے بات کر رہا ہے، اس سے ملیں گے تو ایسے ساز چھڑنے شروع ہو جائیں گے۔ صدا ہوں اپنے پیار کی، جہاں سے بے نیاز ہوں، کسی پہ جو نہ کھل سکے وہ زندگی کا راز ہوں۔ سنے اگر میری صدا تو چلتے کارواں رکیں۔ بینگ یہ کہہ رہا ہے کہ جب تم اپنے اندر کی سیلف نوئنگ کر لو گے اور وہ جو اندر بیٹھا ہے اسے جاننا شروع کر دو گے، تو پھر یہ جو تمہارے اندر تلاطم چل رہا ہے، کبھی ادھر بھاگتے ہو کبھی ادھر بھاگتے ہو سکون کے لیے، کبھی ادھر جاتے ہو کبھی ادھر جاتے ہو، تو چلتے کارواں رک جائیں گے اور سب کچھ تمہاری زندگی میں آ جائے گا، ہر چیز ٹریک پر آ جائے گی۔ سنے اگر میری صدا تو چلتے کارواں رکیں، بھلا کے اپنی گردشوں کو ساتھ آسماں رکیں۔ تم تو اس دنیا کی بات کر رہے ہو، تمہارے لیے آسمان کے راز کھل جائیں گے۔ تم کائنات کا مشاہدہ کرو گے جب خود کو جانو گے، تمہیں کریٹر اپنا تعارف دے گا۔ یہ وہ نہیں ہے جو لوگوں سے سنتے ہو، جب خود سے جانو گے تو کریٹر کو صحیح طور پر دیکھو گے۔ اللہ کسی نہ کسی ذریعے سے تم تک پہنچے گا، لیکن جب خود کو جانو گے تو اس کے مظاہر سے روشناس ہو جاؤ گے، پتہ چلے گا کہ وہ کتنا کریم ہے، کتنا محبوب ہے۔ سنے اگر میری صدا تو چلتے کارواں رکے، بھلا کے اپنی گردشوں کو ساتھ آسماں رکے۔ میں حسن کا غرور ہوں، میں دل بری کا راز ہوں۔ حسن کا غرور کیسے ہو؟ تم دنیا کے حسن کے پیچھے پڑے ہوئے ہو، تم ایک بریک اپ کی وجہ سے پریشان بیٹھے ہو کہ وہ مجھے چھوڑ کے چلی گئی، تمہیں تو حسن کا غرور ملنے والا ہے لیکن تم اس سے ناواقف ہو، تم چاہتے نہیں کہ وہ تم اسے پہچانو اور اس حسن کا امتزاج دیکھو اور حسن کی حسنگی دیکھو اور اس کے وہ نظارے دیکھو۔ یہی بینگ کہہ رہا ہے کہ میں حسن کا غرور ہوں، جھانک تو صحیح اپنے اندر، میں موجود ہوں، میں دل بری کا راز ہوں، میں عشق کا راز ہوں، میں اس کائنات کا راز ہوں۔ تو دنیا کے دوسرے جھمیلوں میں پڑا ہوا ہے، سوچ تو صحیح تیرے پاس کتنا بڑا خزانہ ہے۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ پھر ایک دفعہ فرماتے ہیں کہ اے بنی نوع انسان، تجھ میں اسرار کے سمندر پوشیدہ ہے مگر تو ان سے ناواقف ہے۔ ہاں، بس کہنا یہی ہے کہ خود کو سمجھے، خود کو جانے تو آپ کو سب کچھ ملے گا۔ آج کا ایپیسوڈ آپ کو کیسا لگا ضرور بتائیے گا۔ تھینک یو۔